मेरा नाम कायनात है। हम 2 बहनें 2 भाई हैं। बाबा मामा भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्यार करने वाले हैं। आज से 10 साल पहले मेरी एक मोहब्बत हुआ करती थी। मेरी ही नहीं बल्कि मैं भी उसकी मोहब्बत थी। वो मेरा, मैं उसी की हूँ। ये हमारा मान था, हमारा ख्वाब था। सुमैर मेरी फूफो का बेटा था। वो बहुत शरारती सा था। वो खूबसूरत नहीं था, सांवला सा रंग, इतना मॉडर्न भी नहीं, लेकिन दिल का शहजादा। जब हमारी मंगनी हुई, मैं मैट्रिक में थी। वो बहुत खुश था और मैं बहुत उदास, क्योंकि मुझे नॉवेल्स में जैसे प्यारे से लड़के होते हैं, मॉडर्न जैसे, वैसा हमसफ़र चाहिए था। और एक तरफ ये सांवला सादा सा। खैर, मैं खामोश रही। हमारी मंगनी के 10 दिन बाद बकराईद थी। वो भी पढ़ाई कर रहा था, FSC। बकराईद से पहले सुमैर मेरे लिए एक बहुत ही खूबसूरत ड्रेस लेकर आया। वो जानता था मुझे काला रंग बहुत पसंद है। मेरे लिए चूड़ियाँ भी लाया। मैं बिल्कुल भी खुश ना हुई। वो न जाने कैसे मेरी उदासी को समझ आता था। मुझे लगता था वो कोई जादूगर है। मेरी आंखों में देखने लगा, फिर मुस्कुराया। मैं किचन में खाना बना रही थी। उसने मेरा हाथ पकड़ा। मैंने झटके से हाथ छुड़ा लिया। मुस्कुराने लगा। तौबा है, कायनात की बच्ची, इतना भी गुस्सा क्यों भला? मैंने कौन सा तेरा कोई नुकसान कर दिया है? मैं चुप रही। उसकी एक आदत बहुत अच्छी थी। वो कभी भी गुस्से से बात नहीं करता था। हर वक्त वो मजाक करता रहता। यहाँ तक कि कभी बहुत उदास भी हो तो वो फिर भी मुस्कुराता रहता। मैं चाय बना रही थी कि मुझे कहने लगा, बताओ उदास क्यों हो? मैं चुप रही। वो फिर पूछने लगा, बताना उदास क्यों हो? मैं चुप रही। उसने पास पड़ा हुआ मिर्च वाला डिब्बा उठाया, मिर्च का चमचा भरा, बड़े मासूमाना अंदाज में पूछने लगा, आखिरी बार पूछ रहा हूँ, उदास क्यों हो? मैं डर गई। मुझे लगा तो ये खुद खा लेगा या मेरी आंखों में डालेगा। मैंने गुस्से से कहा, कुछ नहीं, जाओ तुम सबके साथ बैठो जाकर। बदतमीज ने मिर्च का भरा हुआ चम्मच चाय वाली देगची में डाल दिया और भाग यहाँ से। किचन बाहर जाते हुए बोला, उदास हो या खुश, बीवी मेरी ही बनोगी। मुझे बहुत गुस्सा आया। मैं रोने लगी। इतने में छोटी बहन मेरे पास आई, पूछने लगी, आप पे क्या हुआ है? मैंने बताया, बदतमीज चाय में मिर्ची डाल गया है। छोटी बहन हंसने लगी, कोई हाल नहीं आपी, आपको तो पता है वो शरारती सा है। पता मुझे क्या कह रहा था? कहता है कायनात की तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही, जाओ जाकर चाय बना दो। कायनात बाजी, सुमैर बहुत अच्छा है, वो बस आपको तंग करता है और कुछ नहीं। खैर, वो वापस अपने घर चला गया तो मुझे हमारे घर फ़ोन करता मुझसे बात करने के लिए, लेकिन मैंने कभी उससे बात ना की। वो बहुत कहता था, कायनात अपनी खूबसूरती पे इतना गरूर ना किया करो, खुदा जाने ये खूबसूरती कितने दिन रहेगी। मैं इग्नोर कर देती। यूँ कह ले, उसकी बातों को मैं समझती ही नहीं थी। मेरे लिए वो फजूल सा इंसान था। एक दिन वो बहुत खुश था, कहने लगा, पुलिस में जॉब मिल गई है। मैंने उस दिन भी जले हुए लहजे मुझसे बात की तो वो मुस्कुराते हुए चुप हो गया। आहिस्ता से बोला, कायनात, गलत हो गया ना, हमारी मंगनी नहीं होनी चाहिए थी। कहाँ तुम अप्सरा, कहाँ मैं काला सा कोज्जा सा। अच्छा चल, भूल जा, मेरी मंगनी हुई है, पहले की तरह हम कजन्स हैं। अब तो मुझे मुबारकबाद दे दो जॉब की। मैं उसके चेहरे की जानब देखकर बोली, सुमैर, तुमको सब मजाक लगता है यार, मुझे नहीं करनी थी तुमसे शादी। सुमैर मुस्कुराया, अच्छा कायनात, अब हम चाहेंगे ना फिर भी हम एक नहीं हो पाएंगे। ना जाने वो क्यों ऐसा कह रहा था, लेकिन मेरा दिल कहता था, सुमैर को कबूल कर लो कायनात। वो मुझसे हाथ मिलाकर जाने लगा। कायनात, शायद अब मैं कभी तेरे सामने ना हूँ। वो जाने लगा, लेकिन मेरा दिल तड़प उठा। मैंने उसका बाजू पकड़ लिया। उसकी आंखों में आंसू थे। वो बहुत प्यार करता था मुझसे। न जाने कैसे उसे मैंने एक पल में अपना मान लिया। उसका हाथ पकड़ा, सॉरी करने लगी। अच्छा सुमैर, सॉरी ना, चल मैं तुम्हारी, तुम मेरे हुए हमेशा के लिए, ठीक है? उसने मेरे हाथों को अपनी आंखों से लगा लिया। मेरे आंसू तेरे हाथों का सदका है। हमें मोहब्बत बढ़ने लगी। दूसरी जानब हमारे गांव के कारी साहब, जो किसी दूसरे शहर से आए थे, हमारी मस्जिद में अवाम थे। कारी साहब की उम्र कोई 25 साल होगी। न जाने कैसे कब वो मेरी बहन से मोहब्बत करने लगे। मैं इस बारे में ज़्यादा नहीं जानती थी। मैंने इस बारे में बहन से पूछा। कारी साहब हमारे घर भी आते थे। छोटी बहन खुद उनके लिए चाय बनाती, कभी कभी वो खाना भी हमारे घर खाते थे। फिर एक दिन कारी साहब के अम्मी अब्बू और बहन हमारे घर आए, छोटी बहन का रिश्ता मांगने। हम सब चौंक गए थे, लेकिन हमारे बाबा जान ने यह कहकर टाल दिया कि अभी हमारी बेटी पढ़ रही है, इसलिए 2 साल तक शादी नहीं कर सकती। साल गुजरने के बाद कारी साहब हमारे गांव से किसी दूसरे गांव चले गए, लेकिन वो मेरी छोटी बहन अमारा से बात करते रहे। साल में 3 बार कारी साहब के अम्मी अब्बू और बहन अमारा का रिश्ता मांगने आए थे, लेकिन अब्बू हर बार कुछ ना कुछ बहाना बनाकर टाल देते। इधर मेरी और सुमैर की मंगनी को भी 2 साल गुजर गए थे।
میرے دونوں بھائیوں کی شادی ہوئی۔ دونوں بھائیوں کی جب شادی ہو رہی تھی تو بابا نے پھپھو سے کہا کائنات اور سمیر کا بھی نکاح کروا دیتے ہیں، لیکن پھپھو کہنے لگی ہم نے بھی 1 سال تک سمیر کی شادی نہیں کرنی۔ پھر یوں ہوا بھائیوں کی شادی کو بھی 3 مہینے گزرے تھے کہ پھپھو ہمارے گھر آئی۔ بابا سے کہنے لگی سمیر اور کائنات کی شادی کی ڈیٹ فکس کر لیں۔ بابا حیرانگی میں بولے تم لوگوں نے تو کہا تھا سال بعد کرنی ہے شادی۔ پھپھو کہنے لگی ہاں کہا تو تھا، لیکن اب ہم چاہتے ہیں کہ شادی کر دیں۔ بابا کو بہت غصہ آیا۔ بابا کہنے لگے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، میں نے 2 بیٹوں کی شادی کی، ابھی 3 مہینے بھی نہیں گزرے، اب 2 سال تک میں بیٹوں کی شادی نہیں کروں گا۔ اس بات پر پھپھو اور بابا میں جھگڑا ہونے لگا۔ میں بھی پاس کھڑی تھی۔ بابا نے کہا جاؤ، میں نے تم کو بیٹی کا رشتہ دینا ہی نہیں۔ پھپھو نے بھی غصے سے میرے ہاتھ سے منگنی کی انگوٹھی اتاری اور چلی گئی۔ پل بھر میں یہ کیا ہو گیا تھا، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ بابا غصے سے کہنے لگے اب میں مر بھی جاؤں تو اپنی بہن کو رشتہ نہیں دوں گا۔ میں نے سمیر کو کال کی، سمیر کو بتایا، سمیر خاموش رہا۔ مجھے کہنے لگا کائنات اگر ہمارے ماں باپ ہی راضی نہیں تو بہتر ہے ہم خاموش رہیں۔ سمیر بھی بہت رویا تھا۔ کچھ دن گزرے تھے کہ قاری صاحب کی امی اور بہن پھر ہمارے گھر آئے۔ بابا بھی گھر ہی پر ہی تھے۔ میں کھانا بنا رہی تھی، امارا بھی میرے پاس کھڑی تھی۔ امارا نے آج اسپیشل بریانی بنوائی تھی، جیسے وہ جانتی تھی مہمان آنے والے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد بابا نے ان سے کہا میں چھوٹی بیٹی تو نہیں، بڑی بیٹی کائنات کا رشتہ دے سکتا ہوں۔ میں امارا سے زیادہ خوبصورت تھی۔ وہ لوگ جھٹ میں مان گئے۔ بابا بھی میری اب شادی کر دینا چاہتے تھے۔ بابا کہنے لگے شادی جلد سے جلد کر دے، بس مجھے پوچھا بھی نہ گیا، وہ بات پکی کر کے چلے گئے۔ جب امارا کو پتہ چلا وہ رونے لگی۔ 2 دن کے بعد وہ لوگ آئے اور 5 دن بعد نکاح کا دن بتا گئے۔ سادگی میں نکاح ہوا۔ میرے دل میں سمیر تھا، میں چیخ چیخ کر رو رہی تھی، لیکن میں امارا کے دل کا حال نہیں جانتی تھی۔ امارا میرے پاس آئی، رو رہی تھی، میرے پاؤں میں گر گئی، کہنے لگی باجی اس رشتے سے انکار کر دے، میں مر جاؤں گی قاری صاحب کے بنا۔ امارا نے مجھے بتایا وہ 5 سال سے محبت میں ہے۔ اس پہ قیامت گزر گئی، میں کیا کر سکتی تھی؟ امارا بلک بلک کر رونے لگی۔ میں نے امارا کو سینے سے لگایا اور حوصلہ دیا، امی سے بات کروں گی۔ میں نے جب امی سے بات کی تو امی نے کہا وہ تو نہ سمجھ ہے، تمہارے بابا پہلے ہی بہت پریشان ہیں، اب ان کو اور دکھ نہ دینا۔ میں چپ ہو گئی۔ امارا میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر روتی رہی۔ آج مہندی تھی۔ امارا میرے پاؤں سے لپٹ گئی۔ باجی نہ کرو یہ شادی، میں قاری صاحب کے ساتھ بھاگ جاؤں گی۔ میں نے امارا کو پاس بٹھایا۔ امارا بابا کو جیتے جی مارنا چاہتی ہو؟ پاگل نہ بنو، بابا اسکول میں ہیڈ ماسٹر ہیں، اتنے لوگ بابا سے جینا سیکھتے ہیں اور تم گھر سے بھاگنا چاہتی ہو؟ مجھے دیکھو میں بھی تو سمیر سے جدا ہوئی ہوں نا، بتاؤ کیا کروں؟ امارا 1 منٹ رکو۔ میں نے چوہے مارنے والی گولی ہاتھ پہ رکھی اور امارا کو دیکھ کر کہنے لگی امارا سمیر سے جدا ہو کر میں خودکشی کرنے والی تھی، پھر بابا کی سفید داڑھی کا خیال آ گیا۔ ساری رات امارا کو سمجھاتی رہی۔ دوسرے دن بارات دروازے پہ تھی۔ سمیر کا فون آیا، کہنے لگا کائنات ہمیشہ خوش رہنا، ہمارا سفر آج یہاں ختم ہوا، جیسی بھی گزری بہت اچھی گزری۔ پاگل مجھے معاف کرنا، میری کوئی بات بری لگی ہو، کبھی دل دکھایا ہو، مجھے معاف کرنا، اور ہاں کالا رنگ کم بہنا کرنا، نظر لگ جاتی تم کو۔ میں کچھ کہنے لگی، فون بند ہو گیا۔ امارا بالکنی سے کھڑے ہو کر قاری صاحب کو دیکھ رہی تھی، چیخ چیخ کر رونے لگی۔ میں نے سینے سے لگایا، امارا کو اللہ کا واسطہ دیا امارا اب وہ میرا ہم سفر بن رہا ہے، پلیز یہ سب کچھ ختم کر دو اپنے دل سے۔ امارا نفرت بھرے لہجے میں بولی باجی تم میرے لیے مر گئی، میں تمہارے لیے ہم بہنیں نہیں ہیں۔ اب نکاح ہو رہا تھا، بابا میرے سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ شاید بابا جانتے تھے میں سمیر کے بنا ختم ہو چکی ہوں۔ میرے خواب سمیر کے تھے۔ مولوی صاحب نے جب پوچھا قبول ہے، میں نے کانپتی آواز میں کہا قبول ہے۔ بابا کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ بابا دہاڑے مار کر رونے لگے۔ نہ جانے کیوں بابا نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیا۔ میں قاری صاحب کی ہم سفر بن گئی۔ سب مجھے الوداع کہہ رہے تھے، بس امارا دور کھڑی مجھے دیکھ رہی تھی۔ جب میں کار میں بیٹھی امارا دوڑ کر آئی، میرے سینے سے لگی، میرا منہ چومنے لگی۔ میں رخصت ہو گئی۔ قاری صاحب نے مجھے کہا بات قسمت کی ہوتی ہے، امارا کے ساتھ نہیں تھی تمہارے ساتھ تھی، اب سب کچھ بول کر میرے گھر کو جنت بنا دینا۔ چھوٹا سا گھر تھا ان کا، 2 کمرے، کچن، بس خیر سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا۔ میں بہت خوش تھی۔ 2 مہینے گزرے تھے کہ قاری صاحب اور ان کی ماں نہ جانے کس بات پر جھگڑا کرنے لگے۔ میں سوئی ہوئی تھی، جب آنکھ کھلی تو ساس گالیاں دے رہی تھی، قاری صاحب نہ جانے کیا کیا بول رہے تھے۔ میں آگے بڑھی، قاری صاحب کا بازو پکڑ کر کمرے میں لے جانا چاہا تو قاری صاحب نے میرے منہ پر تھپڑ مار دیا۔ میرے چہرے پر انگلیوں کے نشان بن گئے، مجھے دھکا دیا، میں گر گئی، میری ٹانگ پر کافی چوٹ آئی، میں بہت روئی۔ یہ کیا ہو گیا؟ ساس ناراض ہو کر واپس اپنے گھر چلی گئی۔ مجھے اس دن پتہ چلا یہ سندھ کے ہیں،
यहाँ तो बस गांव वालों ने मस्जिद की वजह से कारी साहब को घर दिया हुआ है। खैर उस रात में भूखी रही। दूसरे दिन कारी साहब कहीं चले गए। घर में कुछ था ही नहीं खाने के लिए। मैं सारा दिन भूखी रही। रात को कारी साहब आए। मैंने कहा खाना नहीं खाया। मैंने तो चिल्लाकर बोले तो खा लेना था ना। मैं चुप हो गई। फिर बाजार से खाना लेकर आए, वो खाया। दिन गुजरते गए। अमारा मुझसे ना बात करती थी ना मिलती थी। कहती थी अमारा आपके लिए मर गई है। एक दिन मोहल्ले की कुछ औरतें हमारे घर आईं। वो मुझसे अजीब अजीब बातें करने लगी। बेटी तुम सोहनी हो, पढ़ी लिखी हो, तंदुरुस्त भी हो, फिर क्यों शादी कर ली इस बंदे से? मैं कुछ समझ नहीं रही थी। एक औरत बोली क्या तुम में कोई ऐब था? घर से भागी थी या तलाक याफ्ता थी? मैंने पूछा आप ऐसी बातें क्यों कर रही हैं? वो मेरे चेहरे की जानिब देखकर बोली तुम कुछ नहीं जानती क्या? मैं क्या कहती भला। इतने में कारी साहब आ गए। दरवाजे पर दस्तक हुई। औरतें उठकर जाने लगी। मैंने चाय का कहा लेकिन वो चली गई। कारी साहब से सलाम किया, चली गई। कारी साहब मुझे पूछने लगे क्यों आई थी ये? मैंने बताया बस ऐसे ही आई थी। कारी साहब ने बच्चों को पढ़ाने वाला डंडा रखा हुआ था, उससे मुझे मारने लगे। बता सच क्यों आई थी ये? मैं कुरान की कस्में देती रही। फिर कहने लगे अगली बार कोई यहाँ ना आए, समझी? दिल ने चाहा अम्मी अबू को बता दूं। फिर चुप हो गई क्योंकि मैं हामला हो चुकी थी। हमल के दौरान मुझे काफ़ी कमज़ोरी होने लगी। मैंने कहा डॉक्टर के पास ले जाओ, मुझे बहुत चक्कर आते हैं। न जाने क्या हाथ में फूंक मार कर कहते ठीक हो जाओगी। तब एक रिश्ता आया लड़के का। अपना स्टूडियो था, अमारा की उससे शादी हो गई। वो बहुत अच्छा लड़का था। फिर कुछ दिन गुजरे, मोहल्ले की खाला हमारे घर आई तो मुझसे हाल पूछने लगी। फिर बोली बेटी तुम इतनी सोनी हो, फिर क्यों दो बच्चों के बाप से ब्याह कर लिया? मैं शॉक्ड हो गई। मैंने पूछा खाला आप क्या कह रही हैं? खाला ने बताया कारी मर जाना तो पहली भी शादीशुदा है। पहली बीवी इसके मामू की बेटी थी, उसको भी मारता था। 2 बच्चे हैं उसके। मोहल्ले वाली सब बता रही थी। उस लड़की से धोखा हुआ है इसलिए पूछने आ गई। इतना कहकर खाला चली गई। मैं 8 माह हामला थी। मेरा जिस्म कांपने लगा। मैं रो रो कर पागल हो रही थी। कारी घर आया, मुझसे कहने लगा खाना नहीं बनाया। मैं रो रही थी। मैंने पूछा आपकी दूसरी शादी है मुझसे? कारी का रंग पीला पड़ गया। ये किसने बताया तुमको? मैंने हाँ ना में जवाब मांगा। कारी मेरे पास बैठा, मुझे तसल्ली देने लगा। मैं छुपाना नहीं चाहता था। उससे माफ़ी मांगी, मैं चुप हो गई। इस बारे में कुछ न बताया। अम्मी अब्बू से भी कुछ ना कहा। मैं जानती थी मेरा घर उजड़ जाएगा। तलाक का दाग लिए फिर किसी शराबी किसी बूढ़े की वक्त गुजारी बन जाऊंगी। वक्त यूं बदला कि सास कारी के दोनों बेटे और अपनी बेटी बेटा सब हमारे घर आ गए। वापस घर में खाने के लाले पड़ गए। मेरी हालत ख़राब होने लगी। मेरे पेट में दर्द रहने लगा। हमल के दौरान मैं 2 दिन भूखी रही। 2 दिन खाना ना आटा था ना दाल, कुछ भी नहीं था, सिर्फ बिस्किट खाकर गुजारा कर रहे थे। सास होटल से खाना मंगवा लेती अपने लिए। जब डिलीवरी का वक्त नज़दीक आया तो सास ने मुझसे झगड़ा किया, मुझे अम्मी के घर छोड़ गई। डिलीवरी अल्लाह ने बेटा अता किया, लेकिन वो मेरा बेटा अब नॉर्मल था। मेरे पेट में उसने बहुत दर्द सहा था। मैं बेटे को देखकर बहुत रोती थी। मैं वो कायनात रही नहीं। ना सजना संवरना, ना मुस्कुराहटें, ना कोई ख्वाब, पुराने से कपड़े, तन्हाई में रोना। हमारा अपने शौहर के साथ आई। उन्होंने नई कार ली थी। मैं बहुत खुश थी कि हमारा अपनी ज़िंदगी में खुश है। अच्छा हुआ हमारा ने कारी से शादी नहीं की, लेकिन हमारा मुझसे बात किए बिना बच्चे को देखकर जाने लगी। मैंने हमारा को आवाज़ दी, हमारा को पास बुलाया, हमारा का माथा चूमा, नई कार की मुबारकबाद दी, फिर हमारा के पाँव पकड़ लिए। हमारा मर जाऊंगी किसी दिन, फिर किससे नफरत करोगी पागल, माफ़ कर दे अल्लाह के वास्ते। अब हमारा भी रोने लगी, मुझसे राज़ी होगी। कुछ दिन गुजरे, हमारा मेरे पास कुछ दिन रहने के लिए आई। वो कमरे में सो रही थी कि सास मुझसे झगड़ा करने लगी। कारी भी पास खड़ा था। सास ने मुझे बद्दुआ दी, तेरा बेटा मर जाए। मैं आखिर माँ थी, बर्दाश्त न हुआ, सास से झगड़ने लगी। कारी ने मुझे बालों से पकड़ा, 2-3 थप्पड़ मार दिए। जहन्नमी औरत, काफर औरत, ऐसी बातें करने लगा। इतने में हमारा कमरे से बाहर आई। सास कारी से कहने लगी मेरी भतीजी को ना छोड़ता तो आज सब खुश होते। हमारा पूछने लगी क्या मतलब ना छोड़ता? मैं चुप रही। हमारा ने फिर पूछा क्या मतलब आप लोगों का? सास चिल्लाकर बोली कारी की पहली बीवी और कौन? हमारा चकरा कर गिर गई। मैंने उसे संभाला। मेरे चेहरे पर थप्पड़ के निशान थे। हमारा चीख चीख कर रोने लगी, आप भी इतनी बड़ी क़यामत गुजर गई आप पे, आपने किसी से कुछ कहा भी नहीं। मैं अपने बेटे को गोद में लिए चुप बैठे हुए थी। हमारा मेरे आंसू साफ करने लगी, आप ऐसी तो नहीं थी कभी भी। मुझे याद है आपका सर भी दर्द होता था तो आप सारा घर सर पे उठा लेती थी। मैं खामोश पत्थर बनी बैठी रही। मैंने बस इतना कहा, हमारा मेरी कसम है अम्मी अब्बू को कुछ न बताना,
کچھ مہینے گزرے، میں امی کے گھر آئی۔ میرے سر کے بال کچھ سفید ہو چکے تھے۔ ماں تو آخر ماں ہوتی ہے نا۔ امی نے میرا سر گود میں رکھا پوچھنے لگی، کائنات میری بچی، کون سا دکھ ہے تم کو جو تو اپنے اندر چھپائے بیٹھی ہے؟ اپنا چہرہ دیکھ، پیلا پڑ چکا ہے۔ میں آہستہ سے بولی، امی آپ سب کی پگڑیاں سلامت ہیں۔ امی حیرت سے بولی، کیا مطلب؟ میں نے چیخ کر رونا شروع کر دیا۔ آج برداشت کی انتہا ہو چکی تھی۔ امی کو سب کچھ بتا دیا۔ امی بھی رونے لگی۔ میں نے کمر سے کپڑا ہٹایا، زخموں کے نشان تھے۔ امی ابو نے طلاق کا کہا۔ میں نے آہستہ سے کہا، اب 7 سال بعد طلاق کا بوجھ لیے کہاں جاؤں گی؟ جو بچہ پیٹ میں اس کا کیا کروں گی؟ سب چپ ہو گئے۔ قاری کو بلوایا اور خرچ اور نہ ماننے کا وعدہ لیا۔ لیکن مرد تو آخر مرد ہوتے ہیں، وہ آج بھی مجھے گالیاں دیتا ہے، مارتا ہے۔ میں تو پتھر بن چکی ہوں، اب تو عادت سی بن گئی ہے میری۔ سمیر ملا تھا مجھے کچھ دن پہلے، بہت پیارا لگ رہا تھا۔ وہ ایس پی ہے، اس کی بیوی اور وہ عمرہ کرنے جا رہے تھے۔ مجھے دیکھ کر کہہ رہا تھا، اپنا خیال رکھا کرو، یوں لگتا ہے میری اماں کی عمر کی ہو۔ وہ اپنی بیوی سے کہہ رہا تھا، آج ڈنر باہر کریں گے۔ مجھے قاری کا فون آیا، شام کو گھر آ جاؤ، برتن دھونے والے پڑے ہیں، کپڑے بھی دھونے والے ہیں۔ میں چپ ہو گئی۔ قسمت نے میرے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ کیا ہے نا۔ امارا کی جلائی ہوئی آگ میں مجھے راکھ ہونا پڑا۔ دیکھو نا، ہم بیٹیاں ایسی ہی تو ہوتی ہیں، رشتے نبھاتے وقت سے پہلے بوڑھی ہو جاتی ہیں۔ کبھی سجنا سنورنا میک اپ کیے بنا گھر سے باہر نہ جاتی تھی۔ دیکھو نا، 10 سال گزر گئے، چوڑیاں بنا پہنی میرا شوہر لوگوں کو مسجد میں درس دیتا ہے، عورت کی عزت کرو، اور مجھے صبح شام بے عزت کرتا ہے۔ کیا خواب تھے، کیا ہو گیا؟ مجھے ناولز کے ہیرو سا ہم سفر چاہیے تھا، جو میرے لیے آسمان سے تاڑے توڑ لانے کی باتیں کرتا، جو میری بہت عزت کرتا، میرا سر اپنی گود میں رکھ کر مجھے پیار کرتا، میرا خیال رکھتا، برستی بارش میں میرے ساتھ بھیگتا۔ لیکن اگر کوئی مرد قاری جیسا ہے تو اللہ کے واسطے اپنی ہم سفر کو چند پل خوشیوں کے دے دو۔ اور ہاں، سب ماں باپ سے ہاتھ جوڑ کر کہتی ہوں، چہرے پر داڑھی سجا لینے والے 5 وقت کے نمازی پر بھی یقین کرنے سے پہلے لاکھ بار سوچنا کہ آپ کی بیٹی کائنات بن کر رسوا نہ ہو جائے۔ اس دور کے مسلمان چہرے کے کچھ اور دل کے کچھ اور ہے۔ یقین نہیں آتا تو ہر کوئی اپنے اپنے گریبان میں جھانک لے ایک بار۔ دوستو، آخر بات کہوں گی، کائنات کی زندگی یہ سچی کہانی سنانے کا مطلب کسی عالم دین، حافظ قرآن یا معلم کو تقلید کا نشانہ بنانا ہرگز نہیں ہے۔ یقیناً سبھی لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے۔ یہاں بہت ساری ایسی کائنات ہوں گی جو قاری حضرات سے شادی کر کے ہنسی خوشی زندگی گزاری ہوں گی، اور بے شک ہم سفر کا قاری حافظ قرآن یا معلم ہونا بہت بڑی خوش نصیبی ہے۔ تو ویورز، ایسی کہانیاں چینل پر ڈیلی سننے کے لیے چینل کو ابھی سے سبسکرائب کر لیں۔